बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आपको मेरा वीलॉग बर वक्त मिल सके। पीडीएम की जानिब से एकदम जो तुंदो तेज़ बयानात आने से शुरू हो गए हैं और जो हालात पहले लगता था कि नॉर्मल होने जा रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला कहीं ना कहीं सेटल होते दिखाई दे रहे थे और यूँ लगता था जैसे कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स जो हैं वो लिए जा रहे हैं। नवाज शरीफ ने नाम लेना छोड़ दिया था, फजल रहमान भी कहते थे साड़ी तो कोई लड़ाई नहीं गिला है, जरदारी साहब तो पहले ही कहते हैं कि इन्होंने मत्था नहीं लाना चाहिए। तो ये हालात थे, लेकिन अचानक देखने में आया कि पीडीएम बड़ी जो है ना बराह रास्त अटैक करना शुरू हो गई इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर। नवाज शरीफ साहब ने एक बयान दिया था, ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि जर्नैल ज़िम्मेदार हैं। फिर उनके साहबजादे हुसैन नवाज़ ने एक ट्वीट खड़का दिया और उसमें उन्होंने कहा कि जो इस हुकूमत को लाए हैं अवाम की हालत ज़ार के ज़िम्मेदार वही जर्नैल हैं और जिनका इन पर हाथ है वही जर्नैल इसके ज़िम्मेदार हैं। वो भी बराह रास्त हुसैन नवाज साहब हो गए। मौलाना फजल रहमान की तकरीर आपको पता है हैदराबाद में बहुत ज़्यादा तुंदो तेज़ थी, बिलावल बहुत तेज़ बोले, अनस नूरानी ने बहुत ज़्यादा तेज़ गोलाबारी की, लफ्ज़ी गोलाबारी की। और फिर अब जो एक बात आज फिर नवाज शरीफ और फजल रहमान के दरमियान फ़ोन पर रब्ता हुआ और उस रब्ते के अंदर जो बात चली है वो तो खैर सबको पता है, लेकिन जो बात मुझे ज़राए ने बताई है वो ये है कि इन दोनों रहनुमाओं ने ये तय किया है कि जनाब कुछ हो जाए असी इस्टेब्लिशमेंट का तरा कट के रखना है। अच्छा, अब तरा कड्डन सो मुराद जो पंजाबी समझते हैं उनको तो खैर बात समझ आ गई होगी, लेकिन तरा का मतलब अब मैं आपको किस तरह समझाऊं उर्दू में कि ये नहीं हमने इनको थोड़ा सा डरा के रखना है। हाँ, मेरा ख्याल ये लफ्ज़ ठीक है, इनको थोड़ा सा डरा के रखना है। और उसकी वजह क्या है, वो उनका ख्याल ये है कि यार इन्होंने पहले हमारे साथ कई बार हाथ किया, पिछले 2.5 साल के दौरान इन्होंने कई बार हमें कहा है कि जनाब हम ये आप ये करें तो हम ये करेंगे, हम वो कर देते हैं, लेकिन आगे से ये मतलब उनका मतलब ये है कि हर दफ़ा हमें ये दगा करा जाते हैं और चकमा दे जाते हैं। ये उनके मतलब जो मैं उनका लुबे लबाब आपको बता रहा हूँ। मिसाल के तौर पे आर्मी चीफ़ की एक्सटेंशन का मामला था और नून लीग ने उसको वोट किया, जबकि वही जनरल बाजवा हैं जिनके ऊपर नवाज शरीफ साहब इल्ज़ाम लगाते हैं कि इन्होंने इलेक्शन चोरी करवाया था। अच्छा, अब उसी जनरल बाजवा को आपने वोट भी किया तो उस पर बड़ी तनकीद हुई नवाज शरीफ के ऊपर और पीपल्स पार्टी के ऊपर और मौलाना फजल रहमान के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद की गई कि जनाब आपने क्या किया। अब ये सारी पार्टीज़ जो हैं ये इनको ज़रा कन्न हो गए हैं, यानी पंजाबी में आपको समझ इन्होंने ज़रा थोड़ा जो है ना हाथ लगे ने, तो अब ये थोड़े से ना अब ध्यान से सूझबूझ के साथ कदम उठाने की कोशिश कर रहे हैं और ये समझते हैं कि अगर जो भी डील या जो भी कोई बात नवाज शरीफ और जरदारी साहब और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान हुई है, जो कि ज़ाहिर है कि जरदारी साहब ने नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान को तो ज़रूर बताई होगी, चाहे वो इजलास में ना बताई हो, वैसे मतलब एक व्हाट्सएप कॉल पे बता दी हो तो वो ज़रूर बताई होगी। तो उनका मतलब ये है कि इनको हम थोड़ा सा इस्टेब्लिशमेंट के साथ रवैया इस तरह रखें ताकि जो इनकी हमारे साथ डील है या जो हमारे साथ इन्होंने कमिटमेंट की है या जो इनके साथ हमारा वादा है उससे ये बैकआउट ना कर सकें। और अगर फ़र्ज़ करें इसके बावजूद इस्टेब्लिशमेंट कहती कि जाओ जो तुसी करना सी कर लेना हुण होर कर लो, अगर वो इसके बावजूद इस्टेब्लिशमेंट अपने वादे से पीछे हट जाती है तो फिर भी हमारी पब्लिक में फेस सेविंग रहेगी कि ये इसलिए इनके ख़िलाफ़ हैं क्योंकि ये इस्टेब्लिशमेंट को मुसलसल निशाना बना रहे थे। तो ये एक पॉलिसी जो है ये मौलाना फजल रहमान ने भी अपनाई है और नवाज शरीफ ने भी अपनाई है और किसी हद तक पीपल्स पार्टी भी इस पर को फॉलो करती नज़र आती है, क्योंकि बिलावल साहब की तकरीर भी हैदराबाद के जलसे में काफ़ी तगड़ी जी तकरीर थी। मतलब वो उसको आप ये नहीं कह सकते कि होम्योपैथिक थी। उन्होंने बेशक 2-4 जुमले इस हवाले से कहे, लेकिन वो जुमले बड़े मैटर करने वाले थे और वो जहाँ पर उसकी बाज़गश सुनाई देनी थी वहाँ पर सुनाई दी गई और अभी भी दे रही है। तो ये एक इनके दरमियान एक किस्म का अनरिटन मुआहदा या एक अंडरस्टैंडिंग है
ان سب کے درمیان، اور وہ اسی وجہ سے اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کو ہم اسی طرح سے رکھیں گے تو یہ سینٹ کے انتخابات جو ہیں ان میں ہمارے ساتھ ہاتھ نہیں کریں گے۔ اب وہ ہاتھ کیا ہے جو یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا ان کا خیال ہے؟ اپوزیشن صرف یہ چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس طرح سے پلے نہ کرے جس طرح سے انہوں نے سینٹ کے چیئرمین کے عدم اعتماد کی تحریک پر کیا تھا، یعنی نمبر اپوزیشن کے زیادہ تھے تو نکل آنے دے گھٹ آئے، وہ دوسروں کے زیادہ نکل آئے، تو کہتے ہیں کہ اس طرح نہ کرے، وہ بالکل غیر جانبدار رہے، اور غیر جانبدار رہتے ہوئے ہمیں بھیڑنے دے عمران خان کے ساتھ، ہم اس کے ساتھ دو ہاتھ کر لیں گے سینٹ کے انتخابات میں، لیکن وہ اپنے آپ کو غیر جانبدار کر لے۔ اب غیر جانبدار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر عمران خان سے کس طرح سے یہ سایہ اٹھ جائے، یہ ہاتھ اٹھ جائے، اور تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ عمران خان تے بیچارہ گھبرایا بوندھلا پھرے گا نا، تو وہ ایک ان کو اس بات کا ہے کہ اگر عمران خان گھبرائے ہوئے نظر آئیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ اٹھا لیا ہے، یہ اپوزیشن کا خیال ہے، اور اپوزیشن اسی پالیسی کے تحت اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تند و تیز بیانات دے رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی ایک اجلاس ہوا 6 فروری کو، نواز شریف نے اپنی پارٹی کا کیا تھا جو کہ ورچوئل اجلاس تھا، فون کے اوپر سب لوگوں کو لائن پہ لیا گیا تھا، جو بھی اہم سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ ہوتی ہے، تو اس میں انہوں نے ان سے یہی کہا کہ جو ہم نے 4 فروری کے اجلاس میں سے گین کرنا تھا وہ ہم نے ایز پارٹی گین کر لیا ہے، اب ہم نے زرداری صاحب کو موقع دیا ہے، اور زرداری صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ سینٹ کے انتخابات جو ہیں وہ ہم انشاءاللہ تعالی جیتیں گے، پی ڈی ایم کی جماعتیں جیتیں گی، تو دیکھتے ہیں اگر وہ جیت جاتے ہیں۔ ویسے اگر یہ بات بھی سوچنے کی ہے کہ اگر قومی اسمبلی کی 2 نشستیں ہیں جو کہ اسلام آباد یعنی سینٹ کی 2 نشستیں ہیں جو قومی اسمبلی کے ارکان نے ووٹ دے کے جن کو سینیٹر منتخب کرنا ہے، وہ 2 سینیٹر وہاں سے آنے ہیں، اگر وہاں سے پی ڈی ایم کے امیدوار جیت جاتے ہیں، اگر دونوں ہی جیت جاتے ہیں، فرض کریں اگر دونوں ہی جیت جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ عدم اعتماد تو پھر پھٹ دے پئی، پھر تو کامیاب ہو گئی، کیونکہ اگر وہ دونوں جیت جاتے ہیں تو اس کا سیدھا مطلب ہے کہ عمران خان کے ساتھ جو موجود ایم این ایز ہیں ان کی اپنی پارٹی کے یا جو الائز ہیں ان کے، وہ سب عمران پر عدم اعتماد کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ تحریک عدم اعتماد اگر آئے گی تو پھر وہ بھی کامیاب ہو سکتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ بھی لیا جا سکتا ہے۔ لیکن فرض کریں کہ 2 میں سے ایک ہی پی ڈی ایم جیت جاتی ہے، ایک بھی پی ڈی ایم جیت جاتی ہے، تو پھر بھی اس کا مطلب ہے کہ دیر از سم تھنگ رانگ ود ان جو حکومتی اور یا ٹریجری بینچز ہیں ان میں عدم اعتماد کا ایک بہرحال عنصر موجود ہے، تو یہ ایک صورتحال ہے جس کو دیکھ رہے ہیں سارے۔ پنجاب میں اگر بالکل سیدھے نمبر بھی ہوں تو کوئی ہارس ٹریڈنگ نہ ہو، پھر بھی 5 جو ہیں وہ اپوزیشن کے سینیٹرز منتخب ہو سکتے ہیں، 5 پی ٹی آئی کے اور 1 کاف لیگ کا، وہ تو پتہ ہے آپ کو، پھر جے بھی چاہے نا، وہ تو ہر ایک دے نال ہی ہوندے نے، وہ مشرف کے ساتھ بھی تھے، وہ زرداری صاحب کے ساتھ بھی تھے، وہ اب جو ہیں عمران خان کے ساتھ بھی ہیں، تو وہ تو پھر جیب دی سیٹ ہے نا، وہ تو دینی کامل لیاقت صاحب ہر دفعہ اس طرح منتخب ہو جاتے ہیں، تو اس دفعہ بھی وہ، تو اگر بالکل کوئی دھاندلی شاندلی نہ ہو تو پھر بھی پنجاب میں یہ ایک بنتا ہے سلسلہ۔ لیکن اب جو پی ڈی ایم کے لوگوں نے یعنی رہنماؤں نے جو ٹون اختیار کی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف، وہ ذرا تھوڑا سا تنی ہوئی رسی پہ چلنے والا کام ہے کہ وہ بار بار ایک ایسی طاقت کو للکار رہے ہیں، جو طاقت اگر انہوں ذرا جا ہوش آ گیا یا وہ تھوڑا سا غصے میں آ گئی طاقت، تو پھر حالات بہت زیادہ خراب ہو سکتے ہیں، اور حالات ظاہر ہے جن کے خراب ہوں گے وہ پی ڈی ایم کے لوگ ہی ہوں گے۔ اس بارے میں نے پی ڈی ایم کے لوگوں سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ یار اسی جتھے پہنچے ہیں جنہ سانو دیوار نہ لایا ہے اس تو کہ کتنے لان گے، جیلیں ہم نے دیکھ لی ہیں، کیسز ہمارے چل رہے ہیں، اور طرح طرح کے الزامات ہم پر لگائے جا رہے ہیں، عمران خان جو ہے وہ دی گڈی چڑھی ہے، تو پھر ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، اگر انہوں نے کھل کے آنا تو کھل کے بھی آ جائے۔
مطلب یہ ہے کہ پی ڈی ایم والے ہر قسم کی چیزوں کو فیس کرنے کے لیے ذہنی طور پر تیار دکھائی دیتے ہیں، لیکن یہ جو اسٹریٹجی ہے ان کی، یہ اب کتنی کارگر ہوگی کہ اسٹیبلشمنٹ کا تراہ کٹ کے رکھیے، نہ ہوئے کہ انہوں دی کوری نہ انہوں دا تراہ نکل جائے، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ آپ بھی انتظار کریں، میں بھی انتظار کرتا ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔